हाँ, यही तो नेकियां हैं, यही तो नेकियों की चीज़ें हैं। हमें गुनाहों से कैसे बचना है, नेकियों को कैसे करना है। अच्छा, मैं आपको कोई ऐसी चीज़ ना बताऊं जिससे हमारे मरने के बाद भी हमारा जो अमाल का रजिस्टर है वो चलता रहे और जो गुनाहों का रजिस्टर है वो बंद हो जाए। मैं आपको ऐसी चीज़ ना बताओ तो थोड़ा ध्यान से सुनो। मैं आज आपको एक ऐसी चीज़ बताता हूँ जो हम सबका काम के बहुत काम की है, और ये चीज़ें हमें शायद ही कभी कभी सुनने को मिलती हैं। थोड़ा ध्यान से सुनना, थोड़ा ध्यान से, फिर पता ना मौका मिले या ना मिले। मेरे दोस्तों, एक ऐसी चीज़ है, अब इंसान देखो ना, दुनिया में जीते हुए इतनी नेकियां नहीं कर पाता, इतने गुनाह भी नहीं कर पाता, लेकिन बंदा इतनी नेकियां भी कर लेता है कि उसका वो हिसाब ही नहीं लगा सकता, और इतने गुनाह भी कर लेता है कि वो उसका भी हिसाब नहीं लगा सकता। अब मैं आपको ऐसी चीज़ बताता हूँ कि जब बंदा मर जाता है, जब बंदा दुनिया से रुखसत हो जाता है, दुनिया को खैर बात कह देता है, यानी जब दुनिया छोड़ देता है, तो उसका अमल का रजिस्टर बंद हो जाता है। वो नेकी नहीं कर सकता, वो गुनाह नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी उसका रजिस्टर खुला रहता है। हाँ, हमें लगता है रजिस्टर बंद हो गया, हमारे लिए बंद हो गया, लेकिन हमारे अमाल के लिए बंद नहीं हुआ, हमारे गुनाहों के लिए बंद नहीं हुआ। ऐसा क्यों हुआ? हम तो मर गए, हम तो दुनिया में भी नहीं हैं, फिर हमारा रजिस्टर कैसे खुल रहा है? हमारी नेकियां भी चढ़ रही हैं, हमारे गुनाह भी चढ़ रहे हैं। भाई, हमने तो अपने आलिमों से सुना है कि मरने के बाद रजिस्टर बंद हो जाता है, मरने के बाद गुनाह नहीं मिलता, मरने के बाद नेकी नहीं मिलती। फिर ये अमाल में ज़ख़ीरा ऐड होना, गुनाहों में इजाफा होना, नेकियों में इजाफा होना, ये कैसे? ये कौन कर रहा है? मैं तो दुनिया में हूँ भी नहीं। हाँ, मैं तो दुनिया में हूँ भी नहीं। ये कैसे चल रहा है? सुनो, ध्यान से सुनना मेरे दोस्तों, ध्यान से। आज की जो ये बातें हैं बहुत इम्पोर्टेंट, बहुत ख़ास और बहुत कीमती होने वाली हैं। अल्लाह की कसम, फिर हमें ये मौका मिले या ना मिले, इस बात को अपनी ज़िंदगी में ज़रूर लाना, अपनी लाइफ में ज़रूर ऐड करना, अपनी लाइफ में ज़रूर एक्सेप्ट करना, और अपनी ज़िंदगी इस बात को याद रखते हुए गुजारना, अपनी ज़िंदगी इस बात को ध्यान में रखते हुए बिताते चलना। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अगर हम सही समझदार होंगे, अगर हम अक्लमंद होंगे, तो फिर देखना हमारा अमाल कैसे होंगे। फिर देखना वहाँ हमें दुनिया से जाने के बाद, हमारा रजिस्टर बंद होने के बाद, हमें फिर भी नेकियां मिलती रहेंगी, हमें फिर भी सवाब मिलता रहेगा। वो कैसे होगा? मैं बताता हूँ वो कैसे होगा। अब आप सपोज़ करो आपके पास मौत का फरिश्ता आ गया, हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम, उनसे आपकी मुलाकात हो गई, और जो हर इंसान को दुनिया में रहते हुए उस जायके को चखना है, वो आपने भी चख लिया। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के साथ आपने इस दुनिया में रहते हुए उस मौत के जायके को चख लिया, जो इंशाअल्लाह फिर कभी नहीं चखोगे, फिर दोबारा कभी नहीं। अब जब आप दुनिया से चले गए, आपका रजिस्टर बंद हो गया। अब जब आपका रजिस्टर बंद हो गया, अब आपका गुनाह नहीं चढ़ेगा, आपकी नेकियां नहीं चढ़ेंगी, क्योंकि आप अब अमल करने के काबिल नहीं हो, आप अब गुनाह करने के काबिल नहीं हो। अब आप इस दुनिया से तब्दील हो चुके हो, अपने रब के वहाँ पहुँच चुके हो। अब देखो, अब दुनिया में तुम कैसी ज़िंदगी गुजार कर आए, दुनिया में तुम कैसा वक्त बिता कर आए, दुनिया में तुमने कितना इल्म हासिल किया, दुनिया में रहते हुए तुमने कितनी गफलत भरी ज़िंदगी गुजारी। अब देखो वहाँ, और वहाँ क्या होता है, अब मैं आपको बताता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम बड़े खुश नसीब हैं। अल्लाह का बहुत बड़ा करम और एहसान है हम लोगों पर कि अल्लाह ने हमें दुनिया में रहते हुए इन बातों का पता लगवा दिया, इन बातों को समझवा दिया। हम सब के जहनों में, हम सब की अक्लों में, हम सब के दिमागों में ये बातें उतर गई। अल्लाह ने कितना रहम व करम हम पर फरमाया है कि इन बातों को हमारे कानों के ज़रिए हमारे अंदर उतरवा दिया। कितने लोग जो इनसे महरूम हैं। लेकिन मेरे दोस्तों, इस बात को थोड़ा ध्यान रखो, अब इस बात को ध्यान में रखना है। हाँ, ऐसा नहीं सुना और भुला दिया, ऐसे नहीं अब यहाँ से बाहर गए और भूल गए। इस बात को थोड़ा ध्यान दो। अब देखो ना, हमने दुनिया को छोड़ दिया, और अब हमारा रजिस्टर भी बंद हो गया है। अब मैं आपको एक मिसाल समझाता हूँ। ये मिसाल समझो, हम सबके लिए बहुत बड़ा सबक है। और ये जो मैं बताने लगा हूँ,
یہ جو اب میں بتانے لگا ہوں آپ اس کو ایسے سنیے، ایسے سمجھیے کہ یہ خواہ میرے ہی ساتھ ہو رہا ہے، یعنی یہ میرے ہی ساتھ چل رہا ہے۔ اپنے اوپر فیل کریں ہم سب اپنے اوپر کہ یہ میرے ساتھ ہو رہا ہے۔ کیا ہو رہا ہے؟ فرشتہ آپ کے اعمال نامے کا آپ کو بتاتا ہے، آپ کی نیکیوں کی آپ کو بتاتا ہے اور آپ کے گناہوں کی آپ کو بتاتا ہے۔ ایک فرشتہ کہتا ہے کہ آپ کے 98 نیکیاں ہیں، 98، آپ کی 98 نیکیاں ہیں اور آپ کی 97 گناہ ہیں، یعنی آپ کے 97 گناہ ہیں اور 98 نیکیاں ہیں۔ آپ کامیاب ہو، آپ پاس ہو۔ آپ نے دنیا میں وقت کیسے گزارا اس کا فیصلہ ہوا آپ کے ساتھ، ہم سب کے ساتھ یہ فیصلہ ہوا ہم دنیا میں زندگی کیسی گزار کر آئے، اس کا فیصلہ ہوا۔ اور اب یہ انصاف ہو رہا ہے، یہ غور کرو، یعنی یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے۔ میں ایک مثال دے رہا ہوں جو ہم سب کے سمجھ میں آ جائے۔ کل قیامت میں، آخرت کے دن، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، کل اللہ نے ہم سے ایسے حساب کر لیا اور یہ سچویشن یہ ہمارے ساتھ آ گئی، ہم کیا کریں گے وہاں پر؟ تو اسی لیے اس بات کو نظر میں رکھتے ہوئے اپنی زندگی ایسے گزارنی ہے جو آج ہم یہاں سننے والے ہیں۔ ایک فرشتے نے کہا ہم سے، میں پھر کہہ رہا ہوں، اس بات کو اپنے اوپر غور کرتے ہوئے اپنے اوپر کہ یہ سچویشن میرے ہی ساتھ چل رہی ہے۔ ہاں انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ ایک فرشتہ کہتا ہے کہ آپ کے 98 نیکیاں ہیں اور 97 گناہ ہیں، یعنی آپ کی نیکیوں میں ایک نیکی زیادہ ہے، ایک نیکی زیادہ ہے، اس کی بدولت آپ کو جنت میں بھیج دیا جاتا ہے۔ اب ایک فرشتہ دوسرے فرشتے سے کہتا ہے کہ اس بندے کو لے کر جنت میں چلے جاؤ۔ اب وہ فرشتہ اس بندے کو لے کر چلتا ہے جنت کی طرف جاتا ہے۔ اب جاتے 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 پیچھے سے دوسرا والا فرشتہ اعلان کرتا ہے کہ رک جاؤ، اس بندے کو واپس لاؤ، واپس لاؤ۔ اب وہ بندہ کہتا ہے واپس کیوں؟ میرا تو فیصلہ ہو گیا، میرا تو انصاف ہو گیا، میری تو ایک نیکی زیادہ تھی، اب میرے ساتھ کیا ہوگا؟ یعنی جنت میں جانے سے روکنا۔ اس کا دوسرا جواب کیا آ رہا ہے؟ مجھے جنت میں جانے سے روک دینا، اس کا مطلب حساب میں گڑبڑی ہو گئی، اس کا مطلب اب کچھ غلط ہونے والے، بندہ سہما جائے گا، گھبرا جائے گا وہاں پر۔ اب جب وہ بندہ گھبرائے گا، اب اس کو بلایا جائے گا، وہ کہے گا کیا ہوا؟ آپ نے میری نیکی اور گناہ دیکھے، میری ایک نیکی زیادہ تھی، مجھے جنت میں بھیجنے دیا۔ آپ نے میری نیکیاں بھی دیکھی، میرے گناہ بھی دیکھے، اور میری ایک نیکی زیادہ تھی اور میرا جنت کا فیصلہ بھی ہو گیا، اب کیوں مجھے واپس بلایا؟ اب وہ فرشتہ کہتا ہے کہ آپ کی ایک نیکی زیادہ تھی تو اس کی بدولت آپ کی نیکیاں زیادہ بیٹھ گئی تھی، اور ایک گناہ کم تھا اور آپ کے گناہ اس بدولت، اس وجہ سے آپ کے گناہ کم بیٹھ گئے تھے، اور ایک نیکی زیادہ ہونے کی وجہ سے آپ کا جنت کا فیصلہ ہوا تھا۔ میرے دوستو، میرے بھائی بہنوں، اس بات کو اب تھوڑا دھیان سے سنو، بہت امپورٹنٹ اور بہت خاص یہ بات ہونے والی ہے، یہ ہم سب کے ساتھ چل رہا ہے۔ اللہ کی قسم، کتنے لوگ اس گمراہی میں ہیں، کتنے لوگ اس برے کام میں پڑ گئے ہیں، کتنے لوگ اپنی زندگی اس غفلت میں گزار رہے ہیں۔ کل یہ سچویشن اگر ہم لوگوں کے ساتھ آ گئی تو ہم کیا کریں گے؟ وہاں پہ ہائے افسوس، ہائے افسوس، ہائے افسوس، یہ میں نے کیا کر دیا، یہ میں نے کیسے کر دیا، یہ میں نے کیوں کیا، کاش میرے ہاتھ ٹوٹ جاتے انہوں کو کرنے سے پہلے، کاش میں پاگل ہو جاتا اس کام کو سوچنے سے پہلے۔ ارے میرے بھائیو، وہاں کا پچھتاوا کوئی کام نہیں آئے گا، یہاں کی بے وقوفی وہاں کوئی کام نہیں آئے گی، اور یہاں کی سمجھداری وہاں کام آ جائے گی۔ اگر یہاں غفلت میں زندگی گزار کر گئے، یہاں پر ہم نے غفلت میں غلط کام کر دیے، غلط کاموں کو انجام دے دیا، پھر وہاں تم دیکھو گے کیا ہوگا۔ اب وہاں بندہ پچھتائے گا، او یہ کیا ہو گیا، ہائے افسوس، ہائے افسوس، ہائے افسوس، لیکن یہ کام نہیں آئے گا، یہ کام نہیں آئے گا۔ اس فرشتے نے کیا کہا سنو، کہ اللہ کے بندے، تیری ایک نیکی زیادہ تھی، تیرا جنت کا فیصلہ ہوا، تیرا ایک گناہ کم تھا، تیرا جہنم کا فیصلہ ہونے سے بچ گیا، لیکن اب تیرے گناہ زیادہ ہو گئے ہیں، نیکیاں کم پڑ گئی ہیں، نیکیاں کم پڑ گئی، گناہ زیادہ ہو گئے، یہ کیوں، یہ کیسے؟ گناہوں میں تو اضافہ جب ہوتا ہے جب بندہ دنیا میں رہتے ہوئے غلط کام کرے، نیکیوں میں اضافہ تو جب ہوتا ہے جب بندہ دنیا میں رہتے ہوئے نیک کام کرے۔ میں تو مر چکا ہوں،
मैं तो यहाँ आ गया हूँ, मेरा तो फैसला हो रहा है, मेरे गुनाह कैसे बढ़ गए, नेकियां कैसे कम होगी। मैंने तो कोई गुनाह नहीं करा और अल्लाह सब जानने वाला है, अल्लाह सब जानता है, मैंने कोई गुनाह नहीं किया। ये मैं अपने तरीके से समझा रहा हूँ। ये हम लोगों की फीलिंग। अब देखते ना, जब हम पे कोई बात आ जाती है तो हम कैसी फाइलें खोल देते हैं, ये मैंने नहीं करा, ये उसने नहीं करा, ये इसने नहीं करा, ये ऐसे हुआ, ये वैसे हुआ। हम कितनी फाइलें तैयार कर देते हैं, कितने रजिस्टर को खोल देते हैं, कैसी कैसी बातें कहने लगते हैं, कैसे कैसे अल्फाज सोचने लगते हैं, हर जुमला निकाल देते हैं अपनी ज़बान से। तो मैं समझाने के एतबार से समझा रहा हूँ मेरे भाई, ये बुरा ना मानना, ही हम सबके साथ, अगर ये अल्लाह ना करे, अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए, कल मेरे साथ आ गया, फिर आपके साथ आ गया, फिर कल ये सिचुएशन हम में से किसी बंदे के साथ आ गई, क्या करेंगे वहाँ पर। अब बंदा गुमान करेगा कि मैं तो मर चुका हूँ, मेरा तो रजिस्टर भी बंद हो गया, ये गुनाह तो मैंने किया ही नहीं, तो ऐसा क्यों, गुनाह कैसे बढ़ गए। अब फरिश्ते क्या जवाब देंगे। फरिश्ते, हाँ ये सही है कि आप मर गए हो, आपका रजिस्टर भी बंद हो गया है और ये गुनाह भी आपने नहीं किया है, हाँ तुम सही कह रहे हो, लेकिन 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 दुनिया में रहते हुए तुमने एक ऐसा काम किया था जिसको तुमने अहम भी नहीं समझा, जिसको तुमने ऐसा ज़रूरी नहीं समझा कि इसका अंजाम मेरे साथ आगे वो क्या होगा। वो क्या था, एक वक्त ऐसा था जब आप दुनिया में थे, आप अपना मोबाइल यूज़ कर रहे थे, आप अपना फ़ोन चला रहे थे, आप अपनी रीलों को स्क्रॉल कर रहे थे, आप उसमें अपना वक्त बिता रहे थे। लेकिन वक्त बिताते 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 एक रील ऐसी आई, एक फिल्म ऐसी आई, एक वीडियो आपके सामने ऐसी आई, एक शॉर्ट्स ऐसा आया जिसमें बेहयाई थी, जिसमें गुमराही थी, जिसमें बददीनी थी, जो अल्लाह के हुक्मों के खिलाफ थी, उसमें गाना भी था, उसमें लड़की भी थी और उसमें फला चीज़ें बहुत सारी अल्लाह के हुक्मों को तोड़ने वाली हैं, उसमें गाना भी था, उसमें फला वगैरह चीज़ थी, उसमें गंदी चीज़ थी। यानी गुमराही, बददीनी, बेहयाई, माशरे में एक गलत चीज़ का अपलोड कर देना, उसमें अल्लाह की नाफरमानी थी, उसमें गुनाहों में इजाफा करने वाली चीज़ थी। वो क्या थी, मैं इसको शॉर्ट करता हूँ, शॉर्ट कट में बताता हूँ आपको। मिसाल के तौर पे उसमें कोई गाना था और उस गाने को सुनते में आपको थोड़ा अच्छा फील हुआ, आपको पसंद आया। जब पसंद आया तो आपने सोचा क्यों ना मैं इसे अपने दोस्त को सेंड कर दूं, ये इतना अच्छा गाना है, क्यों ना मैं इसे स्टोरी पर ऐड कर दूं, ये अच्छा लग रहा है, क्यों ना मैं इसे फला के पास भेज दूं। आपने इस गाने को आगे शेयर कर दिया, आपने इस बेहयाई की चीज़ को आगे प्रमोट कर दी, आपने इसको आगे बढ़ा दिया और आपकी वजह से इसे दूसरे लोगों ने सुना। और जब दूसरे लोगों ने इसे सुना, ये उनको पसंद आया, फिर उन लोगों ने अपनी स्टोरी पे लगाया, फिर उन लोगों ने अपने फ्रेंडों में सेंड करा, फिर उन लोगों ने उसको सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया। और ये बेहयाई, ये बददीनी, ये गुमराही, ये अल्लाह के हुक्मों के ख़िलाफ़ वो काम जो अल्लाह के बंदों को अल्लाह से हटा दे, अल्लाह के बंदों को अल्लाह के हुक्म तोड़ने पर आमादा कर दे, ये आपसे सरजद हो गया था। आपने दुनिया में रहते हुए एक फला गाना अपने फ्रेंड को, अपने दोस्त को, अपने आप से मोहब्बत करने वाले को उसको सेंड किया और उसने उसे आगे पहुंचा दिया और इसमें सब गुमराह हो गए। सब ने इसको सुना, सब ने अल्लाह के हुक्मों को तोड़ा। और कुछ गाने ऐसे भी होते हैं जिनमें शिरक होता है, जिनमें अल्लाह के हुक्मों के ख़िलाफ़ बातें होती हैं, जिसमें अल्लाह को झुटलाया जाता है। काफ़ी गाने ऐसे भी होते हैं, काफ़ी वीडियोस ऐसी होती हैं, काफ़ी शॉर्ट्स क्लिप ऐसी होती हैं। हाँ मेरे दोस्तों, हाँ ये मैं आपको अपने तरीके से समझा रहा हूँ। फरिश्ते इतना लंबा वो नहीं लेके बैठेंगे आपके सामने रजिस्टर, इंसाफ अल्लाह करेगा और अल्लाह नीयतों को जानने वाला है। हाँ अल्लाह नीयत, हम वहाँ पर गवाही नहीं देंगे। अगर मैं ज़्यादा होशियार बनूँ, मैं कहूँ कि मुझे तो सब पता थी, मैं देखूँगा इंशाअल्लाह, हाँ मैं गवाही नहीं दूँगा। अगर मेरे हाथों ने गलत काम किया है, किसी पर नाहक उठे हैं, किसी को सताया है, किसी पर जुल्म हुआ है इनसे, मैं तो मना कर दूँगा, क्या हुआ, मैं झुटला दूँगा। अल्लाह ताला मेरा मुंह बंद कर देगा और मेरे हाथों को मुआता करेगा, मेरे हाथ गवाही देंगे, या अल्लाह इसने फला पर काम किया, इसने फला के साथ गलत किया। ये पैर खुद गवाही देंगे, या अल्लाह ये इस गलत काम की तरफ गया, ये मुझे उधर लेकर गया, ये ऐसे चला। ये आज़ा हमारे खुद गवाही देंगे।
फिर इंसान कहेगा अरे कम बख्तो, ये काम तो मैंने तुम्हारे ही लिए किया था। आज हम कहते हैं ना थकन फील हो रही है, फला काम कर ले, ये हो रहा है, फला चीज़ खा ले, ऐसे टेंशन हो रही हैं, फला चीज़ पी ले, ला फला चीज़ों से थोड़ी टेंशन दूर हो जाएंगी, थोड़ा आराम हासिल करेंगे। आज हम कहते हैं ना हाँ, वहाँ पर हमारी पकड़ यही चीज़ करवाएंगी। फिर हम कहेंगे अरे कम बख्तो, हमने तो ये काम तुम्हारे ही लिए किया था। फिर शरीर गवाही देगा, फिर आज़ा गवाही देंगे, हम नहीं कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे हैं, अल्लाह बुलवा रहा है, अल्लाह बुलवा रहा है। मेरे भाइयों, ये मैं तुम्हें अपने तरीके से समझा रहा हूँ। अल्लाह ताला हमें माफ़ करे, हमें दोनों जहानों में कामयाबी नसीब फरमाए। फरिश्ते बंदे से कहेंगे तुमने फ़ला गाना फ़ला शख्स को सेंड किया और इस ज़रिए से आपके सेंड करने से वो माशरे में फैल गया, वो पूरी दुनिया में फैल गया और आपकी बदौलत ये बेहयाई हुई और आप तो मर गए, आपका रजिस्टर बंद हो गया। और आपका रजिस्टर बंद होने के बावजूद आपके दुनिया को छोड़ के जाने के बाद भी वो गाना चल रहा है, वो रील चल रही है, वो अब भी अपलोड आगे तक हो रही है, वो अब भी स्टोरी पर ऐड की जा रही है, वो रील अब भी सेव की जा रही है और लोग अब भी उसको सुन रहे हैं और गलत कामों में मुब्तला हो रहे हैं और अब भी गलत काम कर रहे हैं, उनको भी गुनाह मिलेगा। और ये किसकी बदौलत हुआ, ये किसके ज़रिए से हुआ? आज हम बड़े फ़ख्र से कहते हैं ना ये गाना मैंने बनाया है, ये मैंने लॉन्च किया है, हाँ ये मेरा खुद का क्या हुआ है, ये सबसे पहले मैंने किया है। आज हम फ़ख्र से कहते हैं ना, कल देखना ये कैसे पकड़ोंगे जो अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ चीज़ें होंगी, जो बेहयाई वाली चीज़ होंगी, जो लोगों को नशे की हालत में मुब्तला करने वाली चीज़ होंगी, जो लोगों को ज़िना की तरफ ले जाने वाली चीज़ें होंगी, जो लोगों को गुमराह करने वाली चीज़ें होंगी, जो लोगों को अल्लाह के हुक्म को तोड़ने वाली चीज़ें होंगी, जो लोगों को नबी की सुन्नतों को छोड़ने वाली चीज़ें होंगी, जो ऐसी चीज़ें होंगी जिनसे बंदा गुमराह हो जाए, अल्लाह के हुक्मों को तोड़ने लग जाए, अल्लाह को भुलाने लग जाए, नबी से मोहब्बत कम कर दे, नबी को भुला दे, नबी की सुन्नतों को भुला दे और बंदा इन चीज़ों से गुमराह हो जाए। जो इस दुनिया में रहते हुए जिस इंसान ने भी उसको लॉन्च किया, जिस इंसान ने भी उसको आगे बढ़ाया, जिस इंसान ने भी उसका प्रमोशन किया, फिर तुम देखोगे वहाँ उसकी कैसी पकड़ होगी। मरने के बाद भी रजिस्टर चालू रहेगा, मरने के बाद भी उसके गुनाह उसको मिलते रहेंगे, मरने के बाद भी उसके गुनाहों में इजाफा होता रहेगा। फिर तुम कहोगे ये तो हमने नहीं किया, फिर वहाँ आज़ा बोलेंगे, फिर वहाँ आज़ा गवाही देंगे, फिर हम कहेंगे हम तो मर गए, हमारे गुनाह कहाँ से आ रहे हैं? यहाँ से आ रहे हैं गुनाह, यहाँ से गुनाह मिल रहे हैं, यहाँ से गुनाहों की तरक्की चल रही है, यहाँ से गुनाह इजाफा पा रहे हैं। क्या कर आए दुनिया में, कैसे ज़िंदगी बिता कर आए बताओ मेरे भाइयों। कहने का मकसद ये है कल क़यामत के दिन ये सिचुएशन हम लोगों के साथ ना आ जाए कि तुमने फला चीज़ें, अल्लाह की कसम अगर हमने कोई ऐसा बेहयाई वाला काम करा जिससे माशरे में बुरे हालात फैलें, बुरे असरात फैलें, वो पकड़ का ज़रिया बन सकती है। हाँ, एक बंदा भी अगर अल्लाह को छोड़कर गुमराह हो गया, क्या होगा, कैसे होगा, क्या कर पाओगे फिर वहाँ पर? कैसे अल्लाह से बात कर पाओगे, कैसे अल्लाह से बच पाओगे बताओ? हम सबके लिए बात है, यूँ ना कहो कि हमें ही कह दी, यूँ ना कहो कि हमारे लिए कह रहे हैं। मैं अपनी ज़ात को मुखातिब करते हुए बातें कह रहा हूँ। आपसे पहले हर बात मेरे लिए है, आपसे पहले हर बात मेरे लिए है। अगर कल मुझसे कह दिया, क्या करते थे, कैसा ज़िंदगी गुजारते थे, क्या कर आए, बस फ़ोन में लगे रहे, बस हंसी मजाकों में ज़िंदगी बिता दी। फिर अल्लाह इंसाफ करेगा। जब वहाँ पर अल्लाह इंसाफ करे तो अल्लाह से कहना माई लाइफ माई रूल, माई लाइफ माई रूल, मेरी ज़िंदगी मैं अपने रूल खुद बनाऊंगा, मैं किसी का रूल फॉलो नहीं करता। औंधे मुँह जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। अल्लाह के हुक्म को तोड़ना, अल्लाह का खाकर उसी को झुटला देना, उसी की नियामतों को बरत कर उसी को भुला देना। अरे मेरे भाइयों, कैसे ज़िंदगी है ये दुनिया में रहते हुए। इस बात को याद रखो, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र, आज हम दुनिया में मौजूद हैं। तो इन गुनाहों से बचें, इन बुरी चीज़ों से बचें, इन बेहयाई वाली चीज़ों से दूर रहें और किसी को ये न भेजा करें, किसी को न दिखाया करें। हाँ, ला इसको भी दिखा दूँ, उसको भी दिखा दूँ, इसके पास भेज दूँ, गाना तो बहुत अच्छा है, अच्छा बहुत अच्छी वीडियो आई है, गाना अच्छा लग रहा है, लेकिन उसमें देख नहीं रहा उसमें क्या कैसे है। हर अल्फाज के कई मुँह होते हैं, कई पहलू होते हैं। हाँ, अब तुमने एक चीज़ किसी को सेंड कर दी, अब मिसाल के तौर पर मैं आपको ये बातें बता रहा हूँ, ठीक,
پھر میری نیت جو ہے آپ کو بتانے کی وہ آپ نہیں جان سکتے اور میں آپ کو نہیں بتا سکتا، کیونکہ میری نیت یا تو میں جانتا ہوں یا میرا اللہ جانتا ہے۔ آپ لوگ کیا سمجھو گے؟ کتنی اچھی بات بتائی، کتنی بری بات بتائی، یہ بات کرنے کا طریقہ ہے؟ کیا بات ہے، ایسا بات ہوتی ہے؟ کوئی عزت بھی دے گا، کوئی نفرت بھی کرے گا، کوئی پیار بھی کرے گا، کوئی ہنس کے بولے گا، کوئی منہ بنا کے بات کرے گا، ہر طریقے کے انسان ہے۔ لیکن یہ جو میں بات بتا رہا ہوں، اللہ کی قسم اگر اس میں تھوڑی سی بھی بدگمانی آ گئی کہ لوگ مجھے اچھا کہیں، لوگ مجھے ایسے سمجھیں، لوگ سمجھیں کہ کتنا علم ہے اس کو، لوگ سمجھیں کتنی صلاحیت ہے اس کو، ارے اللہ کے بندو میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، مجھے تو کچھ بھی پتہ نہیں، میں تو بڑا گناہ گار بندہ تھا، جو اللہ مجھ گناہ گار بندے سے یہ مختصر سا کام لے رہا ہے۔ میں تو یہ کام صرف اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں، اور اللہ دلوں کا حال جاننے والا ہے، اللہ دلوں کا حال جاننے والا ہے۔ مجھے دنیا میں انسانوں سے، کسی بھی انسان سے کوئی پروفٹ نہیں چاہیے، کچھ نہیں چاہیے، یہ کام میں صرف اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہوں، اور اللہ کی رضا کے لیے میں آپ کو اللہ کی طرف بلا رہا ہوں۔ میں آپ کو صرف اس لیے بتا رہا ہوں، مومن کا آئینہ ہے، مسلمان آپس میں بھائی ہیں، اور میں نہیں چاہتا کہ میرا بھائی گمراہی کی طرف جائے، میں نہیں چاہتا کہ میرا بھائی اللہ کو ناراض کر زندگی بتائے، میں نہیں چاہتا کل قیامت کے دن مجھ سے تو اللہ راضی ہو اور میرے بھائی سے اللہ ناراض ہو۔ یہ باتیں اس لیے ہیں، میں آپ سے کوئی عزت، کوئی رسپیکٹ، کوئی سرٹیفکیٹ میں آپ سے نہیں چاہتا۔ اللہ میرے دلوں کا حال جانتا ہے کہ اس کی نیت کیا تھی، اس نے یہ جو جملے فلاں جگہ پر بولے، اس نے جو باتیں کہیں، اس نے کیوں کہیں؟ ہاں اللہ دلوں کا حال جانتا ہے۔ اب میں اگر ایسی بات کہوں، کل اللہ میری پکڑ نہیں کرے گا۔ اگر اس میں کوئی ایسی بات آ گئی، یہی بات آپ کام کرو اللہ کے لیے، آپ جو بھی کرو اللہ کے لیے۔ اللہ ہمارے دلوں کے حالوں کو جاننے والے۔ لوگ برا کہتے ہیں تو کیا ہوا، کہنے دو۔ لوگوں کے برا کہنے سے اللہ ہمارے اعمالوں کو ختم کر دے گا؟ لوگوں کو برا کہنے سے اللہ بھی ہم سے نفرت کرے گا؟ اللہ کے وہاں کالے گورے، اچھے برے، کمزور طاقتور نہیں دیکھے جاتے ہیں۔ میرے دوستو اس بات کو دھیان میں رکھنا، اس بات کو دھیان میں رکھنا۔ انسان پگھل سکتا ہے کہ فلاں کی طاقت ایسی ہے، فلاں کی خوبصورتی ایسی ہے، فلاں کا حکم ایسا چلتا ہے، فلاں لوگ سے اتنا پیار کرتے ہیں، اس بندے کو کتنی عزت دی جاتی ہے، یہ بندہ تو ایسے ہے، یہ بندہ تو ویسے ہے، اس سے سب محبت کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، یہ دنیا میں چلتی ہے، یہ دنیا میں دکھتی ہے۔ کچھ بیچارے سیدھے لوگ جو تھوڑی سمجھ کم رکھتے ہیں، وہ ان باتوں کو تھوڑا کر بیٹھتے ہیں کہ چہروں سے پیار کر کر اس کو عزت دینا، اس کے مقام سے پیار کر کر اس کو عزت دینا، اس کی حکومت سے، اس کے رتبے سے، اس کے بڑے مقام سے، اس کی بڑی صلاحیت سے، اس کی بڑی بڑی چیزوں سے، اس پہ جو اللہ کی بڑی بڑی نعمت ہے ان کو دیکھتے ہوئے اس سے پیار کرتا ہے، حالانکہ وہ اچھا ہو یا برا۔ اچھا ہو تو ٹھیک ہے کرو، اگر برا ہو تب بھی اس سے کرنا۔ حالانکہ اسلام تمہیں یہی سکھاتا ہے کہ تم سب سے محبت کرو، سب سے محبت کرو۔ کس کے لیے؟ اللہ کی رضا کے لیے۔ اور ہاں، جس سے محبت کرو یوں کہو کہ میرے دوست، میرے بھائی، میری بہن، میں تم سے محبت کرتا ہوں، میں تم سے محبت کرتا ہوں صرف اللہ کی رضا کے لیے، میں تم سے محبت کرتا ہوں صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ جس نے اس جملے کو کہا، اس الفاظ کو کہا، جس نے محبت ظاہر کی کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں صرف اللہ کی رضا کے لیے، اپنی بہنوں سے کہو، اپنے بھائیوں سے کہو، یا پھر اپنے ماں باپ سے کہو، یا پھر اپنے دوستوں سے کہو، جس سے بھی کہو کہ میں تم سے محبت صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہوں، کہ ہم سب ایمان والے ہیں، ہم اللہ کے بندے ہیں، اور اللہ کے بندوں سے اللہ کے بندے محبت کرتے ہیں تو ان سے اللہ بھی محبت کرتا ہے۔ ہاں، جو بندہ اللہ کے بندوں سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتا ہے، اس سے اللہ بھی محبت کرتا ہے۔ اللہ کے بندوں سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کیا کرو، کسی کو گناہ نہ دیکھو، کسی کو غلط نہ کہو، کسی کو برا مت کہو، جو جیسا اس کا حال پہ چھوڑ دو، اللہ بہتر جاننے والا ہے۔ تو ہماری زندگیاں کس طرح گزر رہی ہیں، اس کا اللہ حساب پوچھے گا، حساب لے گا۔ تم نے فلاں کام کیوں کیا، تم نے فلاں کام کیسے کیا، تم نے یہ کس وجہ سے کیا، کس کے لیے کیا، اللہ تو سب جاننے والا ہے۔ اور اگر کسی چیز میں دکھاوا آ گیا، تکبر آ گیا، اللہ نیتوں کو جانتا ہے، نیتوں کو جانتا ہے۔ جو بھی کام کریں ہم سب اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے،
صرف اور صرف اللہ کے لیے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ ہر کام اللہ کی رضا کے لیے کرو۔ اگر کوئی اچھا کہتا ہے اللہ کا شکر ہے، اللہ عزت عطا فرما رہا ہے۔ اگر کوئی برا کہتا ہے کوئی بات نہیں ہے، اللہ آپ کو ہدایت فرمائے، آپ کا فیصلہ وہ کرے گا جو سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے، سب سے اچھا انصاف دینے والا ہے، جو کسی کے ساتھ ظلم نہیں کرتا، جو کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا، جو کسی کو ناحق گناہوں میں مبتلا نہیں کرتا، جو کسی کو حق پہ رہتے ہوئے ناکام نہیں کرتا، وہ تمہارا فیصلہ کرے گا۔ وہ کون ہے؟ وہ کون ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سب تعریفیں ہمارے اللہ کے لیے ہیں، سب تعریفیں اس دنیا کے مالک کے لیے، اس دنیا کے خالق کے لیے، جس کے جیسا کوئی نہیں، جو کسی کے جیسا نہیں، جس کا کوئی مالک نہیں، جو کسی کا بندہ نہیں، اس کا سب پہ حکم چلتا ہے، اس کے جیسا کوئی نہیں ہے، وہ کسی کے جیسا نہیں ہے، اس کی اولاد کوئی نہیں ہے، وہ کسی کی اولاد نہیں ہے، وہ ہمیشہ سے ہے، وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہنے والا ہے، ہمیشہ رہنے والا ہے۔ سب پر اسی کی حکومت چلتی ہے، سب پر اسی کی طاقت چلتی ہے، سب پر اسی کی قوت چلتی ہے، ہاں سب پر اسی کی طاقت چلتی ہے، سب پر، ہر مخلوق پر، ہر انسان پر، ہر جنات پر، ہر پکشی پر، ہر چرندے پر، ہر درندے پر، ہر چنگھاڑنے والے پر، ہر دہاڑنے والے پر، ہر فڑفڑانے والے پر، ہر ہنہنانے والے پر، سب پر، دھرتی پہ رہنے والوں پر، آسمان پہ رہنے والوں پر، پانی میں رہنے والوں پر، پانی کے اندر رہنے والوں پر، پانی کے اوپر رہنے والوں پر، بلوں میں رہنے والوں پر، ہاں سب پر اللہ کی حکومت چلتی ہے، سب پر اللہ کا